बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज फिर आपको ज़हमत देने की वजह यूँ बनी कि मुझे काफ़ी फ़ोन आ रहे थे और मुझे महसूस हुआ कि शायद कुछ कन्फ्यूजन है अभी तक कुछ हमारे दोस्तों के जहन में स्कूल खुलने के हवाले से। हालांकि मैंने अपनी दानिश में तो बड़ी वजाहत से और बड़ा क्लैरिटी के साथ सब कुछ बताया है कि किस तरह से स्कूल कब कब खुलने थे, लेकिन एक मरतबा फिर मैं थोड़ा वाज़ेह कर देता हूँ कि सूबाई हुकूमत ने, सिंध की सूबाई हुकूमत ने सिर्फ़ एक चीज़ मुख्तलिफ की है बाकी सूबों के मुकाबले में। वो सिर्फ़ ये था कि जो मरहलावार स्कूल खोलने का फ़ैसला हुआ था 3 मराइल में, हमने सिर्फ़ जो दूसरा मरहला था उसको 1 हफ़्ता डिले किया था। मतलब ये कि पहला मरहला 15 सितंबर से शुरू होना था, वो हुआ। दूसरा 21 सितंबर से शुरू होना था, उसको 1 हफ़्ता डिले करके 28 सितंबर पे लेके चले गए। और तीसरा मरहला जो 28 सितंबर को शुरू होना था वो 28 सितंबर से ही शुरू होगा, और उसके साथ जो दूसरा फ़ेज़ था 8वीं 7वीं और 6ठी जमात का, वो भी उसके साथ शुरू होगा। तो अब और आसान कह दूँ कि 28 तारीख को, 28 सितंबर को सूबा सिंध में जो जमातें नहीं खुली थी, मतलब 8वीं जमात से लेकर नीचे तक की, वो सब की सब क्लासेस जो हैं वो शुरू होंगी, 28 सितंबर से शुरू हो जाएंगी। इसमें ज़ाहिर है कि परेशानी हम सब के लिए है, इसलिए कि 28 सितंबर को और उसके बाद तमाम तालीमी इदारों में, ख़ास तौर पे स्कूलों में 100% स्ट्रेंथ के साथ जो बच्चे हैं वो स्कूल जा सकते हैं। अब अटेंडेंस कितनी होती है ये तो इस वक्त कहना मुश्किल है, लेकिन इजाज़त सबको होगी कि तमाम बच्चे प्री प्राइमरी के हों, प्राइमरी के हों, सेकेंडरी के हों, वो स्कूलों में जा सकते हैं। अच्छा, इस वक्त भी मैं चूँकि मुख्तलिफ़ तालीमी इदारों का विज़िट कर रहा हूँ, मैं आज भी आपको कहता हूँ कि कई जगहों पर अब भी प्रॉब्लम्स हैं। मैं ये नहीं कहता कि हर जगह प्रॉब्लम है। बहुत सारे प्राइवेट स्कूल्स में बहुत बेहतर इंतज़ामात हैं, सरकारी बहुत सारे तालीमी इदारों में बेहतर इंतज़ामात हैं, लेकिन फिर भी कई जगहों पर जो इंतज़ामात हैं वो तसल्ली बख्श नहीं है, और हम उसकी मुस्तकिल कोशिश कर रहे हैं कि उसको इम्प्रूव करें, उसको बेहतर करें। लेकिन फिर वही परेशानी है कि जब इस वक्त सिर्फ़ 2 जमातें जो हैं वो स्कूल जा रही हैं और उसमें भी कई मसाइल हैं, तो जब सारी जमातें स्कूल जाएंगी तो यकीनन दबाव स्कूल्स के ऊपर भी आएगा और इंतज़ामिया के ऊपर भी आएगा, हमारे जो फील्ड ऑफिसर्स हैं उनके ऊपर भी आएगा, और उस वक्त मुमकिन है कि कोई शिकायत हमारी ज़्यादा बढ़ जाए जो हमारे डिपार्टमेंट की हैं स्कूल्स के साथ। मैं ये भी गुजारिश करना चाहता हूँ हमारे सरकारी स्कूल्स के जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसको भी, और जो प्राइवेट स्कूल्स के हमारे इंतज़ामिया उनको भी, कि अभी तक जितने विज़िट्स हमने किए हैं उसमें हमने कोशिश की है कि हम तंबीह करें, समझाएं, और जो गलतियां हैं उसकी निशानदेही करके उन्हें ये कहें कि आप इन चीज़ों को दुरुस्त करें। अगर कुछ स्कूल हमने सील किए तो सिर्फ 2 वजूहात की बिना पर। एक, अगर कहीं कोई कोविड का टेस्ट, कोई पेशेंट निकल आया, कोई पॉजिटिव केसेस आ गए, तो उस तालीमी इदारे को बंद किया गया, या फिर उन स्कूलों को हमने सील किया जिन्होंने छोटे बच्चों को बुलाया हुआ था स्कूल में बग़ैर इजाज़त के, यानी हुकूमत की तरफ से इजाज़त नहीं थी, लेकिन उन्होंने पहली क्लास और उससे भी नीचे की जो क्लासेस हैं वहाँ बच्चों को बुलाया हुआ था। जहाँ जहाँ हम गए उन स्कूल्स को हमने सील किया, और चंद दिन के लिए किया, और उसके बाद उनको तंबीह करके उसे यकीन दहानी लेकर हमने उनको डीसील भी कर दिया ताकि वो अपना काम जारी रख सकें। लेकिन अब जब हम 28 तारीख से ये काम शुरू करेंगे, दोबारा से तालीमी इदारे खुल जाएंगे, तो ये फ़ैसला हुकूमत सिंध कर चुकी है कि हम सख्ती से, इंतहाई सख्ती से SOPs के ऊपर अमल दरामद करवाएंगे। अगर सरकारी इदारों में नहीं होगा तो वहाँ जो ज़िम्मेदार होगा उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी, और अगर प्राइवेट स्कूल्स में नहीं होगा, प्राइवेट इदारों में नहीं होगा, तो उनके ख़िलाफ़ भी सख्त कार्रवाई की जाएगी। उसमें बहुत सारे ऑप्शन हमारे पास हैं। हमारे पास एक
کووڈ کے حوالے سے ہم نے ایک قانون بنایا تھا، ایک نیا قانون ہم نے متعارف کروایا تھا، جس میں بہت ساری پابندیاں لگائی گئی تھی، بہت سارے اقدامات کیے گئے تھے۔ اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو ایس او پیز ہم نے بنائی ہیں اس پر عمل درآمد نہ کرنے کی بنیاد پر قانونی کارروائی ہو سکتی ہے۔ اور میں کوشش کروں گا کہ کل جو ہماری پرائیویٹ اسکولز کی مستند ایسوسیشنز ہیں ان سے بھی ملاقات کروں اور ان سے بھی یقین دہانی لوں کہ وہ اپنے تمام جو ممبرز ہیں ان کو اس بات کا پابند کریں گے کہ وہ ایس او پیز پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں۔ اسی طرح ہمارے جو سرکاری آفیسرز ہیں، جو فیلڈ آفیسرز ہیں، جن کا کام ہے کہ وہ جا کر مانیٹر کریں، ان کے ذریعے تمام سرکاری اسکول اور کالجز کو بھی ہم یہ تنبیہ کریں گے کہ وہ ایس او پیز پر مکمل عمل درآمد کرنے کو یقینی بنائیں۔ میں یہ بات دوبارہ دہرا دیتا ہوں کہ ہم نے جو صوبہ سندھ میں ایس او پیز بنائے تھے اس میں ہم کافی فلیکسیبل تھے، اور یہ بات میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ہم نے بہت ساری چیزیں اسکولز کے اوپر چھوڑی ہیں کہ وہ فیصلہ کریں کہ وہ کس طرح سے اپنے اسکول میں آنے والے بچوں کو بہتر انداز میں اکوموڈیٹ کر سکتے ہیں۔ اگر ان کے پاس کمرے زیادہ ہیں تو اپنی مختلف کلاسز کی وہ سیکشنز بڑھا دیں۔ اگر کسی لیٹ سے 5ویں جماعت کے ان کے پاس 2 سیکشن ہیں اور بچے زیادہ ہیں تو اس کو 3 کر دیں، 4 کر دیں، اگر کمرے ان کے پاس ہیں۔ اگر کمرے ان کے پاس نہیں ہیں تو ہم نے ان پہ چھوڑا کہ آپ چاہیں تو ایک کے بجائے 2 شفٹیں کر لیں، آدھے بچے ایک شفٹ میں بلائیں، آدھے بچے دوسری شفٹ میں بلائیں۔ اگر کوئی یہ بھی نہیں کرنا چاہتا تو ہم نے ان کو یہ بھی اختیار دیا کہ آپ چاہیں تو آدھے بچوں کو ایک دن بلائیں اور آدھے بچوں کو دوسرے دن بلائیں۔ مقصد صرف ہمارا یہ ہے کہ جو بچوں کا ہجوم ہوتا ہے کسی کلاس کے اندر اس کو ہم ختم کریں اور بچوں کو کلاس میں ایک اچھے فاصلے سے بٹھائیں تاکہ وہ جو ایک ایس او پیز کی بنیاد ہے کہ فاصلہ ہونا چاہیے، مناسب فاصلہ ہونا چاہیے، اس کو ہم یقینی بنا سکیں۔ یہ ہم نے کیا ہے۔ دوسری چیز جو بہت زیادہ پریشانی کی بات ہمارے لیے بھی ہے کہ ہم نے ایس او پی اس کے بھی بنائے جو ٹرانسپورٹ ہے، جس گاڑی میں، جس وین میں، جس بس میں بچے اسکول آتے ہیں وہاں پر کس طرح سے ہم ایس او پیز کو نافذ کریں گے۔ ہم نے تو تفصیل اس کی ہے، لیکن مجھے اس بات کا اندازہ ہے کہ یہ بہت مشکل کام ہے۔ اس لیے میں بار بار گزارش کر رہا ہوں، ایک مرتبہ پھر گزارش کرنا چاہتا ہوں والدین سے کہ آپ ہماری مدد کریں۔ والدین کی مدد کے بغیر، ان کی مانیٹرنگ کے بغیر اسکولز میں جو ایس او پیز ہم نے نافذ کرنی ہے اس پہ عمل درآمد ہم نہیں کرا سکیں گے۔ ایک تو میری درخواست ہوگی، اگر والدین اپنے بچوں کو خود اسکول چھوڑ سکتے ہیں اور ان کو اسکول سے لے سکتے ہیں تو وہ یہ خود کریں، بجائے اس کے مجبوری ہے بہت زیادہ تو ٹھیک ہے وین میں بھیجیں، لیکن اگر کسی کے پاس سواری ہے یا اسکول قریب ہے، پیدل جا سکتے ہیں، موٹر سائیکل پہ جا سکتے ہیں، اپنی گاڑی میں جا سکتے ہیں، کوئی انتظام ایسا جس سے پیرنٹس خود اپنے بچوں کو اسکول چھوڑیں اور وہاں سے واپس لے کر آئیں، تو میری تو درخواست یہ ہوگی کہ اس کو ترجیح بنیادوں پر یہ کام کرنا چاہیے تاکہ کم از کم جو وین کے اندر، بس کے اندر جو اگر بچے زیادہ قریب بیٹھتے ہیں تو ہم اس سے بچا سکیں۔ دوسری میری گزارش یہ ہے کہ والدین نہ صرف یہ کہ اپنے بچوں کو بار بار ایس او پیز کے متعلق بتائیں، ان کے دماغ میں یہ چیز بٹھائیں کہ انہوں نے کیا کیا کرنا ہے، اس لیے کہ ابھی تو جو بچے اسکول جا رہے ہیں 9ویں 10ویں 11ویں 12ویں جماعت کے اس سے اوپر کے، وہ شاید نسبتاً آسانی سے سمجھ جاتے ہیں، ہم ان کو بتا دیتے ہیں، لیکن جو چھوٹے بچے ہیں پرائمری کے یا پری پرائمری کے، ان کو یہ سمجھانا بہت مشکل ہے۔ تو اگر والدین ان کو بار بار یہ بتاتے رہیں گے کہ تمہیں ماسک لگانا ہے، تمہیں دور بیٹھنا ہے، کسی سے ہاتھ نہیں بلانا، سینیٹائزر استعمال کرنا ہے، یہ چیزیں ریپیٹڈلی ان کو کہتے رہیں تاکہ بچے نہ صرف یہ کہ گھر میں بلکہ اسکول میں اور کہیں بھی باہر جائیں تو ان چیزوں پر وہ عمل کرتے رہیں۔ اور والدین سے میں یہ بھی گزارش کروں گا کہ جن اسکولز میں ان کے بچے جاتے ہیں، پیرنٹس جا کر خود یہ بات ضرور دیکھیں کہ جن کلاسز میں ان کو بٹھایا جا رہا ہے کیا وہاں پر جو بتائے گئے ایس او پیز ہیں اس پر عمل درآمد ہو بھی رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے۔ یہ بھی ایک بہت ضروری چیز ہے۔ ہم نے اسکولز میں گزارش کی ہے تمام جو انتظامیہ اسکولز کی ان سے کہ وہ اپنے ہر ٹیچر کو اس بات کا پابند بنائیں کہ جب وہ کلاس شروع کرنے جائیں تو بچے کو پڑھانے سے پہلے 2 یا 3 منٹ کے لیے یہ جو ایس او پیز ہیں اس کے متعلق بتائیں کہ ایس او پیز ہیں کیا، ان کو کرنا کیا ہے اور ان کے لیے کیوں ضروری ہیں۔ اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ اگر والدین بتاتے رہیں گے، ہر جو سبجیکٹ ٹیچر آئے گا وہ بتاتا رہے گا،
تو بچہ جو ہے ان چیزوں کو آسانی سے حفظ کر لیتا ہے، اس کے ذہن میں چیزیں بیٹھ جاتی ہیں، نقش کر جاتی ہیں، اور پھر شاید اس بچے کی وہ عادت بن جاتی ہے۔ تو ہماری خواہش اور کوشش یہ ہے کہ یہ ایس او پیز پر جو عمل درآمد ہے یہ بچوں کی کسی طرح سے عادت بن جائے اور وہ اس پر عمل کر سکے۔ تو یہ بنیادی چیزیں تھیں جس پر میں گزارش آپ سے کرنا چاہتا تھا۔ ایک سوال اور آپ یقیناً کریں گے، لیکن میں پہلے اس کی وضاحت خود ہی کر دیتا ہوں کہ ایک اسٹیٹمنٹ ہماری ہیلتھ منسٹر صاحبہ کا آیا جس میں انہوں نے کہا کہ چونکہ کچھ پرسنٹیج جو ہے وہ بڑھ گئی ہے کیسز کی، اس لیے شاید اس وقت اسکولز نہ کھولے جائیں۔ دیکھیں، ہمارے پاس جو ٹاسک فورس بنی ہوئی ہے یا کووڈ کے حوالے سے جو ڈپارٹمنٹس کام کر رہے ہیں اس میں بہت سارے محکمے ہیں، جس میں سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے، اور اس کی اپنی رائے ہے، اس کی تجاویز ہیں، اور ان کا انپٹ ہر چیز میں شامل ہوتا ہے، چاہے وہ تعلیم کے حوالے سے کوئی فیصلہ کریں یا کسی اور حوالے سے فیصلہ کریں، اس میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اپنا ویو ضرور دیتا ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ کا جو ان کے خدشات ہیں وہ بالکل غلط نہیں ہیں، وہ درست ہیں۔ بالکل تھوڑا سا نمبر ضرور انکریز ہوا ہے۔ اس پر جو ہماری ٹاسک فورس کی میٹنگ ہوئی تھی اس میں بھی بات ہوئی تھی، اور ہیلتھ منسٹر صاحبہ کا خیال یہی تھا جس کا انہوں نے اظہار کیا۔ لیکن ہمارے سامنے ایک دو چیزیں اور بھی ہیں۔ ایک تو یہ کہ اوورآل پورے ملک میں جو کووڈ کی صورتحال ہے اس میں نسبتاً بہتری ہے پہلے کے مقابلے میں۔ ٹھیک ہے، تھوڑا سا کیسز بڑھے ہیں، لیکن ہم اس نیچ پہ نہیں ہیں جس میں ہم جون میں تھے، جولائی میں تھے، یا اگست کے شروع میں جو صورتحال تھی وہ آج نہیں ہے۔ اس کے مقابلے میں بہت بہتر حالات میں، اللہ کا بہت شکر ہے۔ تو اگر یہ سچویشن ایسی رہتی ہے تو ہمیں ایک کیلکولیٹڈ سا رسک جو ہے وہ بچوں کو اسکول بھیجنے کا لے لینا چاہیے۔ اسی لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو ایس او پیز ہیں اسکولس کے حوالے سے اس کو ہم بہت سختی سے نافذ کریں، تاکہ خدا نہ خواستہ کسی بھی بچے کو اسکولوں کے ذریعے، تعلیمی اداروں کے ذریعے یہ وائرس جو ٹرانسمٹ نہ ہو۔ باقی اللہ رحم کرے، اگر خدا نہ خواستہ کسی کو کہیں سے ہونا ہے تو کہیں سے بھی ہو سکتا ہے، لیکن کم از کم ہم اپنے اسکولوں کو سیف اور سیکیور بنائیں۔ تو جو خیال ڈاکٹر صاحبہ کا تھا وہ اپنی جگہ ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جو ٹاسک فورس کی میٹنگ ہوئی اس میں یہی طے ہوا کہ ہمیں اسکولز کھولنے چاہیے، لیکن جو ایس او پیز ہیں اس پر سختی سے ہمیں عمل درآمد کروانا چاہیے۔ تو جی، پیرنٹس ایسوسیشن والوں نے پریس کانفرنس کی ہے، انہوں نے تو اپنا ایک بنایا، سلوگن بنایا، نو فیس نو اسکول۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کیوں کورونا کے اندر ہمارے بچے اس کے انفیکٹڈ ہوں اور ہم کیوں بھیجیں ان کو اسکولوں کے اندر، جب تک یہ کورونا ختم نہیں ہوگا نہیں بھیجیں گے۔ دیکھیں، میں آپ سے عرض کروں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ہم نے اسکولز کھولنے کا فیصلہ کیا اس سے پہلے بھی یہ بات ہم کہتے رہے ہیں، اگر کوئی پیرنٹس مطمئن نہیں ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو اسکول بھیجیں، وہ نہ بھیجیں، اور ان کو نہیں بھیجنا چاہیے۔ اس میں کوئی زبردستی نہیں ہے، کوئی فورس کسی کو نہیں کرے گا کہ اپنے بچوں کو ہر حال میں اسکول بھیجیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں اور اس بات کو میں مانتا ہوں کہ تعلیم کا نقصان ہوا ہے بچوں کا، اور یہ بہت بڑا نقصان ہے، لیکن تعلیم کے نقصان سے زیادہ ہمیں بچوں کی صحت کا خیال رکھنا ہے اور وہ ہمیں بچانی ہے۔ صحت مند بچہ ہونا چاہیے، تعلیم کا نقصان ہم شاید کسی طرح سے ریکور کر جائیں گے۔ تو جو والدین یہ سمجھتے ہیں کہ حالات آج بھی مناسب نہیں ہیں اور وہ اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیجنا چاہتے، وہ نہ بھیجیں، کوئی زبردستی نہیں ہے۔ دوسری بات، بہت سارے اسکولز نے ہمیں یہ بھی کہا کہ ہم نہیں اسکول کھولنا چاہتے ہیں، اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنے انتظامات نہیں ہیں۔ ہم نے انہیں اجازت دی ہے کہ جو اسکول مینجمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ اسکول ان حالات میں کھولنا مناسب نہیں ہے وہ نہ کھولیں، اور ہم نے یہ بھی اجازت دی ہے کہ اگر جو اسکول آن لائن کلاسز بچوں کو دینا چاہتے ہیں وہ آن لائن کلاسز دیں۔ تو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ صوبائی سندھ کی حکومت بہت فلیکسیبل ہے اس معاملے میں، ہم کسی کے اوپر زبردستی نہیں کر رہے ہیں، نہ بچوں کو اسکول بھیجنے پر والدین سے زبردستی کر رہے ہیں، نہ اسکولس کو کھولنے پر زبردستی کر رہے ہیں۔ میں آج بھی آپ کو بتاؤں کہ یہ اعلان جب ہم نے کیا ہے کہ 9ویں 10ویں کھلے گی، کئی اسکولوں نے نہیں کھولی ہیں۔ ہم جب کہہ رہے ہیں 28 کو اسکول کھلنے چاہیے، کئی اسکول 28 کو نہیں کھلیں گے، ہم انہیں فورس نہیں کر رہے ہیں کہ وہ اسکول کھولیں۔ تو جو والدین نہیں بھیجنا چاہتے ہیں وہ نہ بھیجیں۔ جو دوسری بات آپ نے فیس کی کہی، دیکھیں اس میں جو ہم نے پہلے اعلان کیا، کووڈ کا جو قانون ہم نے بنایا تھا اس میں ہم نے یہ بھی کہا کہ جو ملازمین جہاں جہاں ملازمت کر رہے ہیں ان کے ادارے ان کو تنخواہیں دینے کے پابند ہیں۔ ہم نے اس میں یہ بھی کہا کہ کوئی ادارہ اپنے کسی ملازم کو نوکری سے نہیں نکالے گا۔ پھر فیڈرل گورنمنٹ نے اسٹیٹ بینک کے تھرو ایک فیسلٹی بھی اناؤنس کی
ایک قرضہ دینے کا اعلان کیا کچھ کم شرح سود پر کہ جی جو بڑے ادارے ہیں جو تنخواہ نہیں دے سکتے ہیں وہ ہم سے قرضہ لے لیں تنخواہ دیں. تو یہ تمام سہولتیں دی گئیں. اچھا جب ہم اسکولس کو یہ کہتے ہیں کہ آپ نے اپنے ملازمین کو نہیں نکالنا, ہم ان کو یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنے ملازمین کو تنخواہیں بھی دیں گے, اور پھر ساتھ ساتھ اگر ہم یہ کہیں کہ بچے فیس بھی نہ دیں تو پھر میرا خیال ہے کہ وہ اسکول نہیں چلیں گے. اس سے جو بیچارے وہاں ملازمین ہیں ان کی تنخواہیں بند ہو جائیں گی, وہ ملازمتوں سے نکل جائیں گے, بہت سارے اسکول بند ہو جائیں گے. اچھا اسکول بند ہونے کا ایک اور نقصان یہ بھی ہے, خاص طور پہ چھوٹے اسکول ہیں شاید کئی بند بھی ہو گئے ہوں, ایک نقصان یہ بھی ہے کہ جب دوبارہ ہمارا یہ تعلیمی نظام اپنے نارمل سچویشن میں آئے گا تو اس وقت آپ کے نظام سے بہت سارے اسکولز نکل گئے ہوں گے. اس کا نقصان بھی ہمارے بچوں کو ہوگا. جو بچے ان اسکولز میں جا رہے ہوں گے ان کو کسی اور اسکول میں جانا پڑے گا اور پھر ایک نیا سلسلہ شروع ہو جائے گا. تو اس لیے میں اس بات کو مانتا ہوں کہ بہت سارے جو پیرنٹس ہیں جو لوگ ہیں ہمارے شہری ہیں ان کو کووڈ کی وجہ سے تکلیف ہوئی ہے. اسی لیے ہم نے 20% جو رعایت تھی اس کا بھی فیصلہ کیا تھا تاکہ جو پیرنٹس ہیں ان کو بھی رعایت ملے, کچھ سہولت مل جائے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اسکول ہیں وہ بھی زندہ رہیں, وہ بھی چلتے رہیں اور کسی طرح سروائیو کر جائیں اس کرائسس کے اندر. تو یہ کہنا ہے کہ جی 6-7 مہینے اسکول بند تھا, فیس کیوں دیں, ٹھیک ہے, اگر کوئی نہیں بھیجنا چاہتا اپنے بچے کو تو ہم زبردستی کسی سے نہیں کریں گے. لیکن ایک طرف یہ بھی آپ دیکھیں کہ جن اسکولوں میں آپ کے بچے جاتے ہیں وہاں ٹیچرز بھی ہیں, وہ نان ٹیچنگ اسٹاف بھی ہے, ان کی ملازمتیں بھی ہیں, ان کے بچے بھی ہیں, ان کا گھر بھی چلانا ہے. تو یہ جو بھی بحران آیا تھا کووڈ کی وجہ سے اس کا بوجھ ہم سب نے مل کے شیئر کرنا ہے. سوال یہ ہے, ابھی آپ نے کہا کہ جو ایس او پی کو فالو نہیں کریں گے اسکول ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی. ذرا وضاحت کر دیجیے کیا قانونی کارروائی ہو. ابھی آپ میں کوئی بات کروں آپ کہیں گے تو آپ تو ڈرا رہے ہیں. میں نے آپ سے گزارش کی, میں آپ سے عرض کروں, دیکھیں ہمارے نہیں, آپ کا سوال ہے, میں منع تو نہیں کیا ہے. ہمارے قانون میں ایس او پیز کی خلاف ورزی کرنے پر بھاری جرمانے بھی ہیں, سزائیں بھی ہیں, ایف آئی آرز بھی ہیں. تو یہ اس قانون میں لکھا ہوا ہے, وہ جس سطح کی جو خلاف ورزی کرے گا اس کے مطابق ان کے خلاف ورزی کارروائی کریں گے. اور اس میں چونکہ یہ اسکولز ہیں تو اسکول سیل بھی ہو سکتے ہیں, اسکول ڈی رجسٹر بھی ہو سکتے ہیں, اسکول کے خلاف بہت ساری اور کارروائی ہو سکتی ہے جہاں ہمیں نظر آیا کہ وہ جان بوجھ کے ایس او پیز کو نافذ کرنے میں ناکام ہو اچھا ایک ہے, میں جو جہاں دادو میں ایک اسکول ہے جس میں ہمارے بچے جاتے ہیں, نہ چھت ہے نہ پانی ہے, سامنے سے گٹر جا رہا ہے, کنجسٹیڈ. اس میں بس ایک روم ہے, دوسرا روم ہے جسے چھت میں وہ درخت میں بیٹھ کے پڑھتے ہیں. اس میں کیسے اسے فیس کریں گے کیونکہ بچے اتنے ہیں کہ کافی بچے تو وہ شام کو ان کو صبح ٹیچر بھیج دیتا کہ یار بیٹھنے کی جگہ نہ فرنیچر ہے. یہ تو ایک اسکول ہے جو سٹی میں ہے, میرے خیال میں سے بہت سارے اور ہے گورنمنٹ کا. تو اس میں ہمیں آپ کیا سجیسٹ کریں کہ ہم دیکھیں میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, ہمارے پاس جب ہم کہتے ہیں نا 36,000 اسکول ہیں تو 36,000 کوئی عالیشان اسکول نہیں ہے جس کے اندر 50-50 20-20 25-25 کمرے ہوں. ان میں میجورٹی پرائمری اسکولس کی ہے, 60% ہوں گے تقریباً, اور ان میں بھی اکثریت 1 روم اسکول کی ہے جس کو ایک کمرے کا اسکول ہم کہتے ہیں. اور اس میں کئی اسکول شیلٹر لیس اسکول ہیں جس کی کوئی عمارت نہیں ہے اور وہ کسی نہ کسی سائے میں جو ہے وہ بچوں کو ٹیچر جو ہے پڑھا رہے ہوتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے. ظاہر ہے کہ جہاں کمرہ ہی ایک ہو, جہاں ساری جماعتیں ایک ہی کمرے میں پڑھتے ہوں, جہاں پہ ٹیچر بھی ایک ہو, تو وہاں تو اس کو اس طرح سے نافذ کرنا بہت مشکل ہے, وہ ایک چیلنج ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جہاں یہ چیزیں ہو سکتی ہیں, جہاں بچوں کی تعداد بہت زیادہ ہے, اس اسکول میں بچے بھی بہت کم ہوتے ہیں. لیکن جہاں بڑے اسکولز ہیں جہاں یہ پریکٹیکلی پاسبل ہے کہ ہم کر سکتے ہیں وہاں ہم ضرور کریں گے. لیکن وہاں بھی جو حتی الامکان ممکن ہے کہ سینیٹائزرز ہوں, ماسک ہوں, کوشش کریں کہ بچہ فاصلے میں بیٹھ جائے, تو وہ چیزیں کرنے کی کوشش ہم کریں گے. یہ بتائے گا کہ اس وقت جو آپ نے تو کہہ دیا حکومت کا موقع پا دیا کہ کوئی پریشر نہیں ہے, لیکن کچھ پرائیویٹ اسکولوں کا پریشر ہے والدین پر کہ وہ اپنے بچوں کو اسکول لازمی بھیجیں, اور ہم نے یہاں پر ایس او پی ساری جو ہے فالو کروانی ہے بچوں کو. ایک تو یہ کہیے کیا ایسے اسکولوں کے خلاف کوئی کارروائی ہو سکتی ہے. اور دوسرا یہ کہ جو سندھ حکومت نے قانون پاس کیا 2 ماہ کے لیے 20% کم جو ہے وہ فیسیں کی جائیں گی ڈیورنگ کووڈ, تو یہ 2 مہینے اب کیا ختم ہو گئے ہیں یا چل رہے ہیں, اس کے بارے میں وضاحت کر دیجیے گا. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آپ کا پہلا سوال تھا کہ زبردستی کر رہے ہیں. دیکھیں اگر میرا بچہ جہاں اسکول میں پڑھتا ہے اگر وہ زبردستی کہے کہ میں بچے کو بھیجوں اور میں مطمئن نہیں ہوں تو کیا وہ میرے گھر سے زبردستی اٹھا کے لے جائے گا بچے کو؟ میں مطمئن نہیں, میں نہیں بھیجوں گا.
तो ये तो कोई बात नहीं है कि बच्चे वालिदैन नहीं भेजना चाहते हैं और स्कूल ज़बरदस्ती कर रहा है। हमने कंप्लेंट के नंबर दिए हुए हैं, लोग शिकायत कर सकते हैं, टीचर्स भी कर सकते हैं, वालिदैन भी कर सकते हैं, जिसको जो शिकायत है एजुकेशन के हवाले से उस पर अपनी शिकायत दें, हम उनके ख़िलाफ़ कानून के मुताबिक जो कार्रवाई होगी वो करेंगे। दूसरा जो आपका सवाल था, देखें मैं थोड़ा उसको याद करा देता हूँ। शुरू में जब स्कूल बंद हुआ तो किसी को नहीं पता था कि 6-7 महीने तक बंद है, तो हमने इनिशियली 2 महीने के लिए अप्रैल और मई की फ़ीसों में 20% रियायत की बात की एक ऑर्डर हमने निकाला। उसके ख़िलाफ़ कुछ स्कूल जो है अदालतों में चले गए और सिंध हाई कोर्ट ने 2 मरतबा हमारे उस ऑर्डर पर स्टे ऑर्डर दिया, 2 मरतबा दिया। लेकिन उस स्टे के बावजूद भी बहुत सारे स्कूल ऐसे थे जिन्होंने 20% की रियायत दी और मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने दी। लेकिन जिस कोविड के कानून की मैं बात कर रहा हूँ आपसे, उस कानून में ये जो 2 महीने वाली बात थी ये कवर हुई है। उसमें ये लिखा है कि हर तालीमी इदारा कोविड के दौरान 20% की रियायत देगा और कब तक देगा ये लिखा हुआ था कि ये प्रिस्क्राइब करेगी हुकूमत, जो हमने नहीं किया है। हुकूमत ने प्रिस्क्राइब करना था, तो वो 2 महीने वाली बात जो है वो ख़त्म हो गई इसके अंदर। अच्छा, अब ये चूँकि जो सहूलत थी 20% की, उसके पीछे सोच ये थी कि चूँकि कोविड की वजह से सारा कारोबार बंद हो गया है, पूरा मुल्क लॉकडाउन में है, तो लोगों का जो ज़रिया मुआशा वो मुतासिर हुआ है, लिहाजा उन्हें थोड़ा सा रिलीफ मिलना चाहिए। अब जब मैं आपसे बैठ के बात कर रहा हूँ तो इस वक्त पूरे मुल्क का तमाम कारोबार नॉर्मल हो चुका है, तो इस वक्त वो 20% की रियायत जो है वो नहीं है। अब उसके अंदर जो एक कानूनी ऑर्डर हमें इशू करना है वो हम कर देंगे, लेकिन ये इसके अंदर वजाहत में एक मिनट संजय जी सर। आमिर खान ने कहा कि कितनी लाशें गिरानी हैं, गिराएं हम सुबह लेकर रहेंगे। उसके बाद दूसरे ने कहा कि जिन्होंने खून की नालियाँ नहीं देखी वो नदियाँ बहाने वालों का मुकाबला करने जा रहे हैं। क्या कहेंगे आप? इसमें गाइड कर लीजिएगा और उन्होंने के नाम आप बताइएगा, जोग्राफी हम तय करेंगे, तो क्या नाम देंगे आप? देखिए, पहली बात तो ये है कि जो बात मैंने तो नहीं सुनी तकरीर उनकी, लेकिन जो आप कह रहे हैं कि जितनी लाशें गिर जाएं, ये इस बात को वाज़ेह करता है कि ये एक फाशिस्ट तंजीम है इनकी, और ये जिस तरह माजी में कत्ल गारतगरी करते रहे, आज भी उसी सोच और रवैये के साथ अपनी सियासत को आगे बढ़ा रहे हैं। बल्कि मैंने एक और भी चीज़ देखी, शायद उन्होंने ये भी कहा था कि आपको अगस्त 2016 से पहले वाली एमक्यू चाहिए, अगस्त 2016 के बाद वाली एमक्यू चाहिए। तो मतलब ये है, ये भी एक धमकी है कि अगर हमारी बात नहीं मानी गई तो हम भी अल्ताफ़ हुसैन वाली एमक्यू जो करती थी शहर में, वो हम दोबारा शुरू कर देंगे। ये मेरे इस दावे को सही साबित करती है कि ये सिर्फ ड्रामा है कि अल्ताफ़ हुसैन से इन्होंने अपने आप को लाताल्लुक़ किया है। अल्ताफ़ हुसैन की नफ़रत अंगेज़ सियासत, लोगों को मारने, धमकाने और डराने की सियासत, कराची में रहने वाले लोगों में नफ़रतें पैदा करने की सियासत आज भी इन नाम नहाद एमक्यू पाकिस्तान के रहनुमाओं में रची बसी हुई है। इन्होंने अपनी जानें बचाने के लिए या अपने आप को मुश्किल वक्त से बचाने के लिए शायद वक्ती तौर पर अल्ताफ़ हुसैन को बुरा भला कहना शुरू कर दिया है, लेकिन आज भी इनके दिलो दिमाग में अल्ताफ़ हुसैन ही बोलता है। और मैंने कल भी कहीं कहा, अल्ताफ़ हुसैन को अगर हम बुरा समझते हैं तो इसलिए नहीं कि उसकी शक्ल को हम बुरा समझते हैं, उसकी जो सियासत थी, उसकी जो दहशतगर्दी थी, उसकी जो कभी उर्दू बोलने वाले भाइयों को सिंधियों से लड़ाने की सियासत, कभी पठानों से, कभी पख्तूनों से, कभी बलोचों से और कभी उर्दू बोलने वालों से लड़ाने की सियासत थी, वो बुरी थी। हम उससे नफरत करते थे, हम उसको बुरा समझते थे। अगर वही कार्रवाइयाँ सारी खालिद मकबूल करेगा, वही कार्रवाइयाँ आमिर खान करेगा, वही बातें इज़हारुल हक करेगा, तो भाई मेरे लिए अल्ताफ़ हुसैन खालिद मकबूल भी है, मेरे लिए अल्ताफ़ हुसैन आमिर खान भी है, मेरे लिए अल्ताफ़ हुसैन इज़हारुल हक भी है, मेरे लिए हर वो शख्स अल्ताफ़ हुसैन है जो आज अल्ताफ़ हुसैन की ज़बान बोलता है। लेकिन एक चीज़ मैं बता दूं कि कल आपने देखा इन्होंने बड़ा ज़ोर लगाया और कोई चंद हज़ार लोग ये निकाल सके।
ये इस बात को साबित करता है कि कराची के लोगों ने MQM की सियासत को मुस्तरद कर दिया है। पीपल्स पार्टी ने डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में टेंकी ग्राउंड में एक जलसा किया था और बड़ा ज़बरदस्त जलसा था, आप सब गवाह थे। MQM को परेशानी पड़ी कि जी हमारे बिल्कुल गढ़ के अंदर ये जलसा कैसे हो गया, तो कुछ दिनों बाद उसी जगह पर इन्होंने जलसे का ऐलान किया। आपसे मैं गुजारिश करूंगा कि उस जलसे की आप वीडियो फुटेजेस निकाल लीजिए, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि पीपल्स पार्टी के जलसे के मुकाबले में उनका प्रोग्राम 10% भी नहीं था उस ग्राउंड के अंदर। तो मैं आज आपको ये बता रहा हूँ, तारीख अपने कर लेंगे। MQM ने कल ये ड्रामा किया नफरत अंगेज सियासत को फिर परवान चढ़ाने का। हम इस शहर में MQM की नफरत अंगेज सियासत के ख़िलाफ़ और इस सूबे के लोगों में मोहब्बत बढ़ाने के लिए एक जलसा या रैली इंशाअल्लाह ताला चंद दिनों में करेंगे। और आप देखिएगा कि MQM ने जो ये अपना जो क्या बोलेंगे इसको, ये रैली थी या जलसी थी, पता नहीं क्या थी, इससे कई गुना बड़ा प्रोग्राम हम आपको करके दिखाएंगे। और मेरी तो राय ये होगी, लेकिन मैं मशवरा करता हूँ चूँकि पार्टी के लोगों से, मेरी तो राय ये होगी कि हम वहीं से शुरू करें जहाँ से इन्होंने किया और वहीं पर ख़त्म करें जहाँ इन्होंने ख़त्म किया, ताकि ये एहसास हो, लोगों को पता चले कि शहर के लोग मज़ीद MQM की जो दहशत की सियासत थी अब उसमें यरगमाल नहीं है, अब उसको लोग मुस्तरद कर सकते हैं। काफ़ी जगह परेशान है। जब हिजरत हुई तो यहाँ से कुछ लोग हिंदुस्तान गए, वहाँ जो हिंदुस्तान में लोग बसते उन्होंने ये नहीं कहा कि हम पाकिस्तान से धरती का टुकड़ा भी लेकर आए हैं, और जो यहाँ पर हिजरत करके आए जिनका कल जलसी या जलसा में आप कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि सिंध या कराची को हम वहाँ से लेकर आए थे, यहाँ पहले इस धरती का कोई वजूद नहीं था, उनके आने से वजूद पैदा हुआ है। और देखें, दूसरी वजह करते हैं कि जो गैस है और लोड शेडिंग इसकी इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि आप ये जैसे महकमा तारीफ घर घर की कहानी है, अब गैस की लोड शेडिंग और जो है वो बिजली की लोड शेडिंग की घर घर की कहानी बन गई। पहले उसका जवाब दीजिएगा कि ये धरती ले आए थे। देखिए, पहली बात तो मेरा ख्याल है कि कल जो कुछ हुआ है या उससे पहले कुछ बरसों में जो MQM के साथ इस शहर के लोग कर रहे हैं, मुस्तरद कर रहे हैं उसको, मैं ये समझता हूँ कि ये हमारे सूबे में जो उर्दू बोलने वाले हमारे भाई और बहनें रहते हैं, ये उनका नारा और मकसद नहीं है। चंद शरपसंद ज़रूर हैं जिन्होंने MQM का लबादा उड़ा हुआ है, और जब जब इनकी सियासत डूबने लगती है, जब जब इनकी सियासत की नैया बिल्कुल, अब ये कहें कि पानी के बिल्कुल आखिरी हिचकोले ले रही होती है, तो उस वक्त ये नया शोशा छोड़ते हैं और उस वक्त ये फिर सूबे की बात भी करेंगे। उस वक्त फिर ये कहेंगे कि उर्दू बोलने वाला वज़ीर आला क्यों नहीं हो सकता। उस वक्त तो पता नहीं बेशुमार ड्रामे और नए नारे आपको नजर आएंगे। लेकिन अब इस सूबे में रहने वाले लोग MQM की सियासत से वाकिफ़ है और उससे उसको मुस्तरद कर चुके हैं। तो चंद शरपसंद लोगों की इस बात को हमें सूबे की अक्सरियत का नारा नहीं समझना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि हमारे उर्दू बोलने वाले जो शहरी हैं सूबा सिंध के, वो MQM की वजह से बहुत सारे अजाब और मुसीबतें पहले से ही झेल चुके हैं, और अब वो समझते हैं कि सूबे में तरक्की का एक ही रास्ता है कि यहाँ रहने वाले तमाम लोग आपस में मिलजुल के रहें और एक दूसरे को बर्दाश्त करने का रवैया अंदर हमारे पैदा करें। मैं ये बात बार बार कहता हूँ कि इस सूबे में रहने वाले किसी ज़बान बोलने वाले को कोई यहाँ से नहीं निकाल सकता, ना सिंधियों को कोई कराची से निकाल सकता है, ना पठानों को निकाल सकता है, ना बलोचों को निकाल सकता है, और ना ही उर्दू बोलने वालों को हम कहीं निकाल के नहीं और फेंक सकते हैं। सब यहाँ के लिए लाजुम और मलजूम है। तो जब सब ने यहाँ रहना है, तो फिर ये जो बेवकूफ़ी की बातें करके लोगों को लड़ा के नफरत पैदा करके अपनी जो है वो दुकान सजाना चाहते हैं, ये इस सूबे के, इस मुल्क के, इस शहर के और ख़ास तौर पे उर्दू बोलने वालों के खैर ख्वाह नहीं हैं। ये उर्दू बोलने वालों के वोटों के सौदागर हैं। ये उर्दू बोलने वालों से वोट लेते हैं उनके हुकूक के नाम पर और अपनी चौधराहटें चमकाते हैं। इनसे सवाल करें, मैं कहता हूँ उर्दू बोलने वाले भाइयों को इनसे पूछें कि जब पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ इन्होंने हुकूमतें बनवाई, जब जाम सादिक अली को चीफ मिनिस्टर बनाया, जब लियाकत जतोई को बनाया, जब अली मोहम्मद मेहर को बनाया, जब इस किस्म के और लोगों को उन्होंने चीफ मिनिस्टर बनाया, तो उस वक्त उस इत्तेहाद में MQM सबसे बड़ी पार्टनर होती थी, MQM की सीटें सबसे ज़्यादा होती थी। उस वक्त ये क्यों नहीं कहते थे कि चीफ मिनिस्टर MQM का होना चाहिए? क्यों नहीं कहते थे? सौदेबाजी करते थे।
एजेंसियों के इशारे पे चलते थे। ये तो खुद मानते हैं ना, आबिर खान का इंटरव्यू भी चला है ना कि 92 का ऑपरेशन भी उन्होंने किसी के कहने पे किया, पीपल्स पार्टी के खिलाफ साजिशें भी किसी के कहने पे की। जो लोग वोट लेते हैं उर्दू बोलने वालों के हुकूक के नाम पे और चलते हैं किसी और के इशारों पे, तो अगर इन्होंने फैसले किसी और के इशारों पे करने हैं तो मेरे उर्दू बोलने वाले भाइयों से बहनों से गुजारिश है कि खुदा के लिए उन लोगों को वोट दें जो आपके वोट के तकद्दुस को पामाल ना करें, जो आपके वोट की अहमियत को अपने आपके सामने रखें और उसकी सौदेबाजी ना करें। और एमक्यूएम उनके वोट की सबसे बड़ी तारीखी सौदागर है। यार एक मिनट बोला कल बेचारा एक सेकंड आ रहा हूँ। एजुकेशन के हवाले से छोटा सा सवाल है कि जो गवर्नमेंट स्कूल्स में कहा है मास्क और सैनिटाइजर के लिए, तो ये हर हफ्ते में चेंज करना पड़ता है, ये अफोर्ड नहीं कर सकते जो गवर्नमेंट के तनख्वाह है। इसके लिए आपने कुछ वर्किंग भी की है, उसको बताएंगे सर? इसमें एक आपने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में उबाम छोड़ा ये है कि 28 तारीख को स्कूल प्री प्राइमरी भी खुलने दें, तो क्या सब खुलेंगे या सिर्फ सेकेंडरी? सारी कहानी सुनने के बाद आप पूछते हो। अच्छा मैं आ रहा हूँ। देखें एक सेकंड प्लीज़, एक सेकंड प्लीज़। देखिए मैं बता दूं, मैंने ये बात आज नहीं कही लेकिन पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम कह चुके हैं कि ये जो मास्क मैंने लगाया हुआ है ना, ये मास्क है जिसको आपने फेंकना होता है, चंद घंटे इस्तेमाल करें, 6, 7, 8 घंटे उसको फेंक दें। लेकिन स्कूल के बच्चों के लिए हमने गुजारिश की थी कि आप अगर मास्क ख़रीदना मुश्किल है तो अपने घर पर कपड़े का मास्क बना लें, उसको रोज़ाना पहने, रोज़ाना धो लें, रोज़ाना उसको इस्तेमाल करें। ये मैं समझता हूँ कि ये मुश्किल काम है हर फैमिली के लिए कि अपने सारे बच्चों के लिए रोज़ाना नया मास्क लें, लेकिन एक ऑप्शन ये है जो आसान है कि वो मास्क खरीदें। दूसरी जो